अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर सियालवी। हेडलाइंस आपने जानी हैं। खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताते चलें कि हुकूमत ने आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का ऐलान कर दिया। वजारत खजाना की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखी गई हैं। एलामिया में कहा गया है कि पेट्रोल की कीमत 254 रुपये 63 पैसे फी लीटर, जबकि डीजल की कीमत 258 रुपये 64 पैसे फी लीटर बरकरार। जराये के मुताबिक पेट्रोल पर लीवी 8 रुपये 72 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई और पेट्रोल पर लीवी 70 रुपये से बढ़ाकर 78 रुपये 72 पैसे कर दी गई है और डीजल पर लीवी 7 रुपये 1 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई है, जिसके बाद डीजल पर लीवी 70 रुपये से बढ़ाकर 70 रुपये 1 पैसे फी लीटर कर दी गई और पेट्रोलियम लीवी में इजाफा सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए किया गया। दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलोचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। जब तक अवाम अफवाज के साथ हैं, कोई पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को खिराज तहसीन पेश करते हुए उन्हें पाकिस्तान की तरक्की का अहम सतून करार दिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को खिराज तहसीन पाकिस्तान की तरक्की का अहम सतून करार दिया। सिपा सलार ने कहा, जो लोग ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाते हैं वो जान लें कि ब्रेन ड्रेन नहीं बल्कि ब्रेन गेन है और बैरून मुल्क पाकिस्तानी इसकी उम्दा तरीन मिसाल है। आर्मी चीफ का कहना था, मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फैसला नहीं कर सकते। दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलोचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उन्होंने बलोचिस्तान को पाकिस्तान की तकदीर और माथे का झूमर करार देते हुए कहा, जब तक अवाम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, कोई ताकत पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। जनरल सैयद आसिम मुनीर का मजीद कहना था, पाकिस्तानी कौम न कभी झुकी है और न ही आइंदा झुकेगी। हम पाकिस्तान को उस मकाम पर ले जाना चाहते हैं जिसका ख्वाब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था। सवाल ये नहीं कि पाकिस्तान ने कब तरक्की करनी है, असल सवाल ये है कि पाकिस्तान ने कितनी तेजी से तरक्की करनी है। सिपा सलार ने कश्मीर को एक बार फिर पाकिस्तान की शरक करार दे दिया और फलस्तीन से यकजहती का इजहार करते हुए कहा, पाकिस्तानियों का दिल हमेशा गजा के मुसलमानों के साथ धड़कता है। खिताब के इख्तिताम पर आर्मी चीफ और तमाम शुरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद का फलक शगाफ नारा लगाया। मुल्क में होने वाली दहशतगर्दी के ताने बाने जहां से मिलते हैं, कौन उनको पैसे दे रहा है, इस सब का पता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब। पाकिस्तान के 80,000 अफराद ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जाम शहादत नोश किया। शुहदा से मुतालिक सोशल मीडिया पर गलीज गुफ्तगू की जाती है। शहबाज शरीफ ने कहा कि 2018 में दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हो चुका था। फाश गलतियों की वजह से चंद साल बाद दहशतगर्दी दोबारा सामने आई। दहशतगर्दों को सवात और दूसरे इलाकों में बसाया गया। हार्ड स्टेट और सॉफ्ट स्टेट के तकाज़ों में फ़र्क है। मुआशी इस्तेहकाम टीम वर्क का नतीजा है। मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी फैलाई गई है, उसके ताने बाने कहाँ मिलते हम सब जानते हैं। 80,000 लोगों ने जामे शहादत नोश किया। पाकिस्तान के करोड़ों आवाम की दुआओं से, उनकी कुर्बानियों से और अफवाज पाकिस्तान की अजीम कुर्बानियों से, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज, पुलिस के अफसर और सिपाहियों की कुर्बानियों से दहशतगर्दी का खात्मा हो चुका था। मगर आज फिर चंद साल बाद ये दोबारा ऊद के आई है। दर्जनों नहीं, सैकड़ों लोगों को वहां पर दोबारा यहाँ पर सवात में और दूसरी जगहों पर आबाद किया गया। यही वो फर्क है बिटवीन हार्ड स्टेट एंड सॉफ्ट स्टेट। हार्ड स्टेट के ये तकाजे हैं, सॉफ्ट स्टेट के जो दूसरे तकाजे वो आप अच्छी तरह जानते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो आज जो माशी इस्तेहकाम आहिस्ता आहिस्ता आ रहा है, ये नतीजा है टीम वर्क का। टीम पाकिस्तान। समंदर पार पाकिस्तानी हमारे सफ़ीर और सर का ताज हैं, उन पर जितना कुछ निशावर करें कम है। वज़ीर आज़म का समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए मुख्तलिफ पैकेजेस का ऐलान। वज़ीर आज़म का इस्लामाबाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मुकदमात के फैसले सुनाने के लिए खुसूसी अदालतें और मीरपुर आज़ाद कश्मीर में बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे बनाने का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बाकी सूबों में खुसूसी अदालतें बनाई जाएंगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को FBR में फाइलर तस्वुर किया जाएगा। ओवरसीज़ के बच्चों के लिए मेडिकल कॉलेजेस में 15% कोटा रखा जा रहा है। 3,000 बच्चों को पाकिस्तान में मेडिकल कॉलेजेस में दाखिला मिल सकेगा। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को 5,000 बच्चों को हुनरमंदी के कोर्स करवाए जाएंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए सरकारी मुलाजमत में 7 साल की गुंजाइश रखी जा रही है। समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी दफ्तर कायम किया जा रहा है। ओवरसीज पाकिस्तानियों के खिलाफ फिक्टिशियस लिटिगेशन को रोकने के लिए
सिविल कोड के तरीक़ाकार में तरमीम फिल फौर करेंगे। तमाम वफाकी चार्टर यूनिवर्सिटियों में समंदर पार पाकिस्तानियों के बच्चों के लिए 10,000 सीटों में 5% कोटा आपके लिए फिक्स किया जा रहा है। डिग्री देने वाले इदारों में 10,000 सीटें हैं वहाँ पर वफाक के अंदर जो डिग्री अवार्ड करती हैं। पाकिस्तानियों के बच्चों के लिए मेडिकल कॉलेजों में 15% कोटा रखा जा रहा है, 15%। 3,000 बच्चे और बच्चियों को मेडिकल कॉलेजेस में पाकिस्तान में दाखिला मिल सकेगा इंशाअल्लाह। FBI, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, ओवरसीज पाकिस्तानियों को कारोबारी लेन देन और बैंक के मामलात में आप सबको फाइलर्स के तौर पर ट्रीट किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। सोने की कीमत में एक बार फिर इजाफा। मकामी सराफा बाजार में फी तोला सोना 600 रुपए महंगा होकर 3,39,400 रुपए तक पहुंच गया, जबकि 10 ग्राम सोना 514 रुपए के इजाफे से 2,90,980 रुपए में फरोख्त हो रहा है। आलमी मार्केट में भी सोने की कीमत में $6 के इजाफे से $3,224 फी औंस हो गई है। आलमी रेटिंग एजेंसी फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग अपग्रेड कर दी। पाकिस्तान की रेटिंग CCC पॉजिटिव से B नेगेटिव कर दी गई है और फिच ने पाकिस्तान की मुआशी आउटलुक मुस्तहकम करार दे दी है। आलमी रेटिंग एजेंसी के मुताबिक रेटिंग में बेहतरी, पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल बेहतर होने का मज़हर है। पाकिस्तान स्ट्रक्चरल इसराहत पर अमल दरामद कर रहा है। पाकिस्तान के माली खसारे में कमी आई है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि फिच ने 3 साल के तवील अरसे के बाद पाकिस्तान की रेटिंग को अपग्रेड किया। रेटिंग एजेंसी ने मुआशी आउटलुक को मुस्तहकम करार दिया। उन्होंने कहा कि फिच रेटिंग्स के इक़दामात से हुकूमत के मुआशी एजेंडे को मज़ीद तक़वियत मिलेगी, मज़ीद सरमायाकारी और तजारत को फ़रोग़ मिलेगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुआशी इस्लाहात और मुआशी इस्तेहकाम का सफ़र जारी रखेगी। आने वाली वक्तों में मुल्की मईशत में मज़ीद बेहतरी और इस्तेहकाम आएगा। We are back where we were 3 years back. अब इस सफ़र को हमने आगे लेकर जाना है। आज रेटिंग अपग्रेड हुई है, बहुत खुशाइंद है। The only thing we are going to make different this time around कि we are inshallah going to move towards sustainable inclusive growth, ताकि कोई sense of complacency ना हो। हमने इस सफ़र को जारी रखना है and we inshallah will get into a solid B. सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान खलीज ताउन कौंसिल के ममालिक और वस्ती एशियाई ममालिक के माबैन तीसरे मुज़ाकराती इजलास में शिरकत के लिए कुवैत पहुँच गए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान कुवैत के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पहुँचे पर कुवैती नायब वज़ीर ख़ारजा शेख जराह जाबिर अल अहमद अस सबाह ने उनका बरतबाक इस्तक़बाल किया। खलीज ताउन कौंसिल के ममालिक और वस्ती एशियाई ममालिक के माबैन तीसरे मुज़ाकराती इजलास में वस्ती एशियाई ममालिक के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाने और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर कसीर उल जहती ताउन को फ़रोग़ देने के लिए तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर PIA ने उज़्बेकिस्तान के लिए बैनुल अक़वामी परवाज़ें शुरू करने का ऐलान कर दिया, जो दोनों ममालिक के दरमियान बिरादराना ताल्लुकात में एक नई तारीख साज पेशरफ्त है। इस फैसले के बाद उज़्बेकिस्तान एयरवेज़ ने भी ताशकंद से इस्लामाबाद के लिए फ़्लाइट का ऐलान कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सनअत व पैदावार हारून अख्तर खान ने उज़्बेकिस्तान के वज़ीर सयाहत उमीद शादेव से मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान सयाहत के शोबों में ताउन पर गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सकाफ़ती तबादले और मुश्तरका विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उज़्बेकिस्तान के साथ ताउन के लिए तैयार है और दोनों ममालिक के शहरियों को सफरी सहूलियात फराहम करने के लिए वीज़ा के अमल में नरमी और दीगर खिदमात फराहम करने की कोशिशें भी जारी हैं। ताशकंद में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीर अहमद फ़ारूक ने इस फैसले को सराहते हुए कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान फ़िज़ाई कनेक्टिविटी सिफारती ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए इंतहाई मुस्बत पेशरफ्त है। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के सफारती ताल्लुकात तरक्की की राह पर गामज़न हैं। उज़्बेकिस्तान में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी ने PIA की फ़्लाइट्स शुरू करने के फैसले का खैर मकदम किया। पाकिस्तान जमहूरी कोरिया के इश्तराक से अक़वाम मुत्तहिदा के तीसरे अमन मिशन वज़ारती इजलास की तैयारी के लिए 2 रोज़ा इजलास का इनेकाद कर रहा है, जो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेस एंड टेक्नोलॉजी NUST के सेंटर फॉर इंटरनेशनल पीस एंड स्टेबिलिटी CIPS में जारी है।
اجلاس کے پہلے دن امن مشن کی بدلتی نوعیت اور جدید ٹیکنالوجی کے کردار پر تفصیلی پینل مباحثے ہوئے، جن کا مقصد امن مشن کو محفوظ، مؤثر اور زیادہ فعال بنانا ہے۔ اجلاس کے دوران پاکستان کے اقوام متحدہ امن مشن میں کلیدی کردار کو خصوصی طور پر سراہا گیا۔ افتتاحی سیشن سے اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب سفیر عاصم افتخار احمد نے خطاب کرتے ہوئے شرکاء کو خوش آمدید کہا۔ انہوں نے کہا کہ یہ اجلاس ایک ایسے وقت میں منعقد ہو رہا ہے جب دنیا کو بڑھتے ہوئے تنازعات، پیچیدہ سیکیورٹی چیلنجز اور عالمی سطح پر بدلتی ہوئی جغرافیائی اور سیاسی صورتحال کا سامنا ہے۔ سفیر عاصم افتخار نے اقوام متحدہ کے اعلیٰ عہدیداران، بالخصوص انڈر سیکرٹری جنرل برائے امن مشن، انڈر سیکرٹری جنرل برائے آپریشنل سپورٹ، پولیس ایڈوائزرز فیصل شاہکار، قائم مقام ملٹری ایڈوائزر اور اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل الزبتھ اسفیر کی شرکت پر ان کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ برطانیہ سے آپ کو حالات سے آگاہ کرتے چلیں کہ لندن کے ایکسل سینٹر میں یوکے کے سب سے بڑی عالمی فرنچائز نمائش کا انعقاد، جس میں پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والی کمپنیوں نے اپنی مصنوعات کی نمائش کی۔ تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں لندن سے عمران راجہ۔ لندن میں بزنس شو میڈیا کی جانب سے منعقدہ 2 روزہ عالمی فرنچائز نمائش میں پاکستان، ایران، افغانستان، قطر، کویت، لبنان، فرانس، برازیل سمیت 30 سے زائد ممالک کی 250 فرنچائز برانڈز نے اپنے مصنوعات کی نمائش کی۔ 2 روزہ نمائش میں لندن اور دنیا بھر سے 11,000 سے زائد شرکاء اور کاروباری افراد نے شرکت کی۔ نمائش کا مقصد شرکاء کو ایک چھت تلے فرنچائز کے ساتھ ساتھ براہ راست رابطہ اور کامیاب کاروبار شروع کرنے کے لیے مالی اور آپریشنل مدد فراہم کرنا تھی۔ نمائش میں کامیاب فرنچائز شروع کرنے کے لیے 60 سے زائد سیمینار اور مباحث کا بھی انعقاد کیا گیا۔ نمائش میں شریک پاکستانی مندوبین نے کہا کہ پاکستانی مصنوعات کی نمائش سے یورپی منڈیوں تک رسائی آسان اور ممکن ہو سکے گی۔ جو کیوشائز بیسیکلی لانچ کر رہے ہیں آج یہاں پہ یوکے میں، آج اور کل فرنچائز شو، دا فرنچائز شو ان ایکسل یوکے لندن۔ یہاں پہ ہم گو کرسپی کو لانچ کر رہے ہیں۔ گو کرسپی بیسیکلی برانچ ہے قطر میں ایک بہت بڑے گروپ کے ساتھ، البلدی کے ساتھ، تو کافی اچھی فرنچائز ہے یہ، کافی اچھی اپرچونٹی ہے یوکے کے لوگوں کے لیے، یا پھر اور کہیں بھی آپ جائیں اور کیوچائز کی ویب سائٹ کو وزٹ کریں۔ Today we are exhibiting at the London Excel. Please come and see us. Our stand number is stand number C120. And this is the first time we are exhibiting the Dawat franchise model. ایونٹ میں شریک نمائندوں نے نمائش کو کامیاب قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسی تقاریب میں صارفین کے فیڈ بیک سے مارکیٹ کی ڈیمانڈ اور کاروبار میں بہتری لانے میں مدد ملتی ہے۔ عمران راجہ، ABN نیوز، ایسٹ لندن۔ برطانیہ کے شہر آکسفورڈ میں غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں مختلف رنگ، نسل اور مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ساجد عزیز کی رپورٹ دیکھیے۔ مظاہرین شہر کی مختلف سڑکوں سے گزرتے ہوئے مرکزی چوک پر پہنچے، جہاں انہوں نے اسرائیل مخالف اور فلسطینیوں کے حق میں بھرپور نعرے بازی کی۔ فری فری فلسطین، غزہ میں نسل کشی بند کرو اور اسرائیل دہشت گرد ہے جیسے فلک شگاف نعرے شہر میں گونجتے رہے۔ مظاہرے میں بچوں، خواتین، بزرگوں اور نوجوانوں کی بڑی تعداد موجود تھی، جنہوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ جب مظاہرین شہر کے مرکز میں اکٹھے ہوئے تو احتجاج نے جلسے کی شکل اختیار کر لی۔ مقررین نے فلسطین میں جاری مظالم، بچوں کی شہادت اور عالمی اداروں کی مجرمانہ خاموشی پر شدید تنقید بھی کی۔ ساجد عزیز، بیورو چیف، ABN نیوز، لندن۔ لیبیا سے غیر قانونی طریقے سے یورپ جانے والے تارکین وطن کی ایک اور کشتی حادثے کا شکار ہو گئی۔ کشتی پر 39 تارکین سوار تھے، 4 ڈیڈ باڈیز پاکستانیوں کی ہیں۔ ایک اور کشتی حادثہ، بیرون ملک جانے کے خواہش مند 4 پاکستانی چل بسے۔ نوجوانوں کی موت کی خبر اہل خانہ پر بجلی بند کر گری۔ جام بحق ہونے والوں میں گجرانوالہ کے اور منڈی بہاؤدین کے شہری شامل ہیں۔ لیبیا گئے ہیں تو لیبیا والوں نے ان پر بڑا تشدد کیا ہے، بڑا ظلم کیا ہے ان پر۔ گجرانوالہ کے 3 بچوں کے باپ 30 سالہ سفیان 5 ماہ قبل یورپ کے لیے نکلا۔ گھر والوں کے مطابق ایجنٹ نے یقین دہانی کروائی تھی کہ قانونی طریقے سے اٹلی بھیجا جائے گا۔ سفیان کے جسم پر تشدد کے واضح نشانات ہیں۔ 5 مہینے ہو گئے نو، 5 ماہ۔ فون ہمیں آیا جمعرات کے دن، بعد میں فون نہیں آیا۔ ہمیں ڈاؤٹ پڑ گیا بھی کچھ ہو نہ گیا ہوئے بچے کو، لیکن وہ رات ہمیں ویڈیو مل گئی۔ ہمارے والد صاحب کی ڈیڈ باڈی یہاں بھیج دیں اور ہم خود ان
ان کو اپنے ہاتھوں سے دفنا دیں۔ بدقسمت کشتی میں سوار منڈی بہاؤدین محلہ شفقت آباد کے محمد آصف کے اہل خانہ غم سے نڈھال ہیں۔ اہل خانہ کے مطابق آصف 3 سال قبل لیبیا گیا۔ کشتی حادثے کی خبر میڈیا سے ملی۔ متوفی آصف 2 بچوں کا باپ تھا۔ انہوں نے تیاری کیا، سان بیگ بھی بخایا نہیں کہ میں واپس پاکستان آ رہے ہوں، تے پوری تیاری سی انہوں نے پاکستان آن دی، لیکن کوئی سمجھ نہیں آئی کہ کی مسئلہ انہوں نے اتنے بنیا کی نہیں بنیا۔ اسی ٹی وی تو دیکھے سان آڑ گڑیاں دسیا ہوئے کہ بھی تھوڑے میاں دے نال مطلب کیا مسئلہ بنیا اتنے لیبیا وچ۔ اہل خانہ نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا کہ آصف کی میت کو جلد وطن واپس لانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی جانب سے امریکی کانگریس کے وفد کے اعزاز میں دیے گئے عشائیے میں پی ٹی آئی کے وفد کو شرکت کی دعوت کا معاملہ اسپیکر آفس کے ترجمان کے مطابق پی ٹی آئی کے چیئرمین بیریسٹر گوہر اور عامر ڈوگر کو مدعو کیا گیا، لیکن وہ نہیں آئے، جبکہ بیریسٹر گوہر کی جانب سے دعوت ملنے کے انکار کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی کانگریس وفد کی عشائیہ پر پی ٹی آئی کو دعوت نہ دینے کا تنازع، اسپیکر قومی اسمبلی کے بیان پر بیریسٹر گوہر کی تردید۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا کہنا تھا کہ امریکی کانگریس کے کسی رکن نے بانی پی ٹی آئی کا ذکر نہیں کیا۔ تینوں اراکین نے کہا وہ پاکستان کی داخلی سیاست میں مداخلت نہیں کرتے۔ ملاقات کے لیے چیئرمین پی ٹی آئی اور چیف ویب کو بلایا گیا تھا، ثبوت موجود ہیں۔ دوسری جانب بیریسٹر گوہر نے اس دعوے کو مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی ایونٹ کی دعوت نہیں ملی، نہ کال آئی، نہ میسج۔ میں معاملے کو طول نہیں دینا چاہتا۔ اسپیکر آفس کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف کے اراکین کو امریکی وفد کے اعزاز میں دیے گئے عشائیے کی دعوت دی گئی تھی۔ ترجمان کے مطابق پرنسپل سیکرٹری ٹو اسپیکر، اسپیشل سیکرٹری برائے انٹرنیشنل ریلیشنز اور ڈی جی پروٹوکول نے بیریسٹر گوہر اور ملک عامر ڈوگر کو خود فون کر کے عشائیے میں مدعو کیا اور دونوں اراکین نے شرکت کی تصدیق بھی کی تھی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ دعوت نہ ملنے کا دعویٰ حقائق کے برعکس ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات باہمی دلچسپی کے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ پاک امریکہ تعلقات کے استحکام اور فروغ کے لیے مؤثر اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے امریکی وفد کو پنجاب میں زرعی صنعت، آئی ٹی، توانائی، صحت اور تعلیم جیسے شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دی اور امریکی وفد کو پارلیمانی سطح پر وفود کے تبادلے کو مزید بڑھانے کی تجویز دی۔ اس موقع پر مریم نواز کا کہنا تھا کہ پنجاب میں غیر ملکی اداروں کی سرمایہ کاری کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں پاک امریکہ تعاون کے نئے باب کا آغاز ہو چکا۔ پاک امریکہ تعلقات کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ پاک امریکہ پارٹنرشپ میں مزید وسعت کی گنجائش موجود ہے اور پنجاب نئی جہت دینے کے لیے تیار ہے۔ حکومت پنجاب غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کر رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔